क्या कहने लगा, क़ाल इन्नमा ऊतीतुहु अला इल्मिन इंदी, मेरे ऊपर किसी का एहसान नहीं है, ये तो मैंने हासिल किया है अपने इल्म, अपनी अकल, अपनी फरासत से, अपनी मेहनत से। आज भी दुनिया के अंदर बड़े कारून पड़े, वहां तो एक कारून था ना मूसा अलैहिस्सलाम की, आज दुनिया में बहुत बड़े कारून पड़े हुए हैं। 40 कमरे सोने के भरे हुए थे कारून के, 40 कमरे सोने के भरे हुए कारून के पड़े हुए थे, और दौलत तो और थी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद या रब्बी सल्ली। सूरतुल क़सस आयत नंबर 78 है। इन आयत के अंदर, इस रुकू के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कारून का जिक्र फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने कारून को बहुत बड़ा ख़जाना अता फरमाया। अल्लाह ताला ने फरमाया ख़जाने की चाबियाँ इतना थी कि ताकतवर जमात वो भी उठा उठा के थक जाते थे। बाज़ किताबों में ये बात लिखी है कि कारून ने पहले लोहे की चाबियाँ बनवाई, जब लोग नहीं उठा सकते थे, तंग आ गए ना, लोहा तो वजनी होता है ना, फिर उसने लोहे की चाबियां हटवा कर लकड़ी की चाबियां बनवाई। लकड़ी थोड़ी हल्की हो, तो वो चाबियां भी भारी होने लगी, तो उसने गाय के खाल है ना, खाल, इसको सुखा के इसकी चाबियां बनवाई। ये थोड़ी उठाने में आसानी होती है उन दो की बनिस्बत। बहरहाल तकब्बुर और फख्र करने लगा, तो कौम के बुजुर्गों ने उसको समझाया, उलमा ने, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, कि भाई अल्लाह ने तुझे माल दिया है, अल्लाह की नेमत है, बजाय इसके कि इस माल से अयाशियां करे, तो इस माल को आखिरत के घर बनाने में खर्च कर, अल्लाह के रजा वाले कामों में इसको खर्च कर। जैसे अल्लाह ने तेरे ऊपर एहसान किया, तो भी अल्लाह की मखलूक पे एहसान कर। जब उसको ये कहा गया ना कि तेरे ऊपर अल्लाह का एहसान है, अल्लाह ने इतना दौलत दी, तो अल्लाह माफ फरमाया, जब आदमी के पास पैसा दौलत आता है ना नाजायज तरीके पे, तो इंसान अंधा हो जाता। क्या कहने लगा, क़ाल इन्नमा ऊतीतुहु अला इल्मिन इंदी, मेरे ऊपर किसी का एहसान नहीं है, ये तो मैंने हासिल किया है अपने इल्म, अपनी अकल, अपनी फरासत से, अपनी मेहनत से। हाँ, ये जो दौलत कमाई है, किसी का मेरे ऊपर कोई एहसान नहीं है, मैंने मेहनत की है, मैंने जो है ना अकल इस्तेमाल की है, मैंने अपने हुनर से इसको कमाया है, अपने अकल से इसको कमाया है। यही तो गलती है ना इंसान। जब आता है तो जिस्म पे कोई एक कपड़े का एक धागा भी नहीं होता, कोई चीज लेकर नहीं आता, और जब जाता है तब भी कोई चीज साथ लेके नहीं जाता। कहते हैं इंसान तो इतना कमजोर, पहला गुस्ल भी खुद नहीं कर सकता, आखिरी गुस्ल भी लोग देते हैं। हाँ, आया भी नंगा था, जाता भी इस तरह। ये तो इंसानियत का एहतराम है, तो कफन दे के हम रवाना करते हैं। सारी जितनी भी नेमतें हैं किसकी दी हुई हैं? अल्लाह रब्बुल इज्जत की दी हुई। ये मेरी जबान बोल रही है, ये मेरी कमाल नहीं है, ना मेरी ताकत है कि मैं बोलूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत का कमाल और अल्लाह की ताकत है। सुनने की कुव्वतें, देखने की कुव्वतें, चलने फिरने की कुव्वतें, ये मेरे अल्लाह की दी हुई नेमतें। इसी तरह अगर माल आता है, आदमी अपनी मेहनत और हुनर से कमाता है, तो ये अकल किसने दिया है? ये अकल भी तो अल्लाह ताला ने दी है ना। आज़ा को सही सालिम भी तो अल्लाह ने भी दिया, बनाया है कि ये आज़ा कुछ कमा सकें। लूला लंगड़ा अल्लाह बना देते, पागल मजनू बना देते, फिर देखे इंसान को कहे अपने अकल से अब कमा के देख तू। ये अकल भी तो अल्लाह ताला की दी हुई है, ये तरीका भी तो अल्लाह ताला इंसान को सिखाते हैं। ये अल्लाह के बेहद एहसान। यही सोच, यही फर्क है मुसलमान और काफिर की सोच। मुसलमान के पास जो भी नेमत आती है कहता है मेरा अल्लाह तेरा शुक्र है। ऐसा है, अल्लाह तेरा शुक्र है, हम इस काबिल नहीं थे, ये तेरा ही एहसान है। और काफिर कहता है मेरी मेहनत, मेरी अकल, मेरी कोशिश, ये मेरी चीज है। आज भी अल्लाह माफ फरमाए, हम अल्लाह की तरफ बहुत कम मुतवज्जे होते हैं। किसी का फसल अच्छा हो जाए, जी मैंने जी माशाल्लाह फसल हल भी अच्छे लगाए, सफाई भी अच्छी की, इतनी खादें दी हैं और इतनी स्प्रे की है, फिर फसल क्यों ना आता?
بھائی نہ تو کھاد سے آتا ہے، نہ سپرے سے آتا ہے، نہ ہل چلانے سے دینے والی میرے اللہ کی ذات ہے۔ ایک اللہ کی ذات ہے جو انسان کو یہ ساری نعمتیں دیتی، اور یہ کھاد، یہ سپرے، یہ پیسہ، یہ دولت، یہ عقل کس نے دیا؟ اللہ نے دیا ہے۔ تو مسلمان کی سوچ اور کافر کی سوچ میں یہی فرق ہوتا ہے۔ ہاں، اسی لیے تو ہے نا، جب کھانا کھاؤ تو کیا کہو؟ بسم اللہ، بسم اللہ سے کھانا شروع کرو نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پانی پیو تو بسم اللہ سے۔ یہ جو پانی پی رہے ہیں نا ہم، ٹھنڈا پانی جو بھی پی رہے ہیں، یہ نعمت اللہ کی حاصل کر رہے ہیں، بسم اللہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، اللہ کے نام کی برکت سے مجھے ملی ہے، ورنہ میں تو اس قابل نہیں تھا کہ پانی کو میں لاتا، کہاں سے لاتا؟ کھانے کا ایک لقمہ میں کہاں سے لاتا؟ یہ میرے اللہ کی نعمت اور میرے اللہ کی مہربانی ہے کہ ایک لقمہ مجھ تک پہنچا ہے اور ایک پانی کا گھونٹ مجھ تک پہنچا۔ اس لیے فرمایا جب کھا چکو، پانی پی چکو تو کہو الحمدللہ۔ کھا چکو تو پی چکو تو کہو الحمدللہ، اللہ تیرا ہی احسان ہے، تیرا ہی شکر ہے۔ اگر یہ کھانا اٹک جاتا، پانی اٹک جاتا، دیکھو سانس کی نالی بھی تو ہے نا، اور خوراک کی نالی بھی ہے، ہم تو منہ میں رکھتے ہیں، اندر غرب، کوئی پتہ نہیں کس جگہ جا رہا ہے۔ یہ اللہ کا احسان ہے کہ کھانا کھانے والی نالی میں جاتا ہے، سانس والی میں نہیں جاتا۔ پانی جو ہے نا اسی خوراک والی نالی سے جاتا ہے، سانس والی نالی سے، ورنہ ہم تو اپنی طاقت سے تو ہم اس نالی میں نہیں ڈالتے نا۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، پانی آدمی پی رہا ہوتا ہے، تھوڑا سا ایک قطرہ سانس والی نالی میں چلا جاتا ہے، آدمی کھانستے کھانستے بے ہوش ہو جاتا ہے۔ یہ میرے اللہ کا احسان ہے۔ تو اس ظالم نے کہا یہ تو میں نے ساری دولت جو اکٹھی کی ہے نا، یہ میں نے کس سے کیا؟ اپنی عقل سے، اپنے ہنر سے کمائی ہے۔ آج بھی دنیا کے اندر بڑے قارون پڑے، وہاں تو ایک قارون تھا نا موسیٰ علیہ السلام کی، آج دنیا میں بہت بڑے قارون پڑے ہوئے ہیں، بینک بیلنس پڑے ہوئے ہیں، اتنا پیسہ دولت پڑا ہوا ہے، خون لوگوں کا چوس رہے ہیں، ایک کے 10 بنانے کے چکر میں ہیں۔ یہ نہیں کہ یہ غریب آدمی کیسا ہے، آپ اس کی زندہ مثال دیکھیں ڈاکٹروں کو۔ ایک غریب آدمی بیچارہ روزی کرنے والا جو شام کو 1 کلو آٹا لے کے جاتا ہے، ایک بھی نہ لے کے جائے، 5 کلو لے کے جائے، اس کے بچے ہیں، آمدن نہیں ہے اس بیچارے کی، اگر بیماری آ جاتی ہے تو ڈاکٹر وہ قارون بنا ہوا ہے خون چوسنے کے لیے، یہ بھی ٹیسٹ کراؤ، یہ بھی کراؤ، صرف پرچی دیکھنے کا 2000 4000 5000 ظلم نہیں ہے؟ اس سے بڑی قارونیت اور کیا ہوگی؟ قارون کو کوئی سینگ نہیں لگے ہوئے تھے، یہی تو ہے نا فرعونیت، اور یہی تو ہے قارونیت۔ ضرورت ہے نہیں، یہ ٹیسٹ کراؤ، یہ کراؤ، یہ کراؤ، پیسہ بنانا ہے۔ اس کے سامنے بھی پیسہ تھا، قارون کے سامنے بھی پیسہ تھا کہ بس آئے جیسے آئے، کوئی مرتا ہے مرے۔ کسی ڈاکٹر سے کہا جی ہمارا مریض بہت آخری سیریس حالت میں مرتا ہے، کہتے اتنا پیسے دو، کہتے جی مرتا ہے، کہتے تمہارا مرتا ہے، ہمارا تو نہیں مرتا، تمہارا مر رہا ہے نا مریض، مر جائے، ایسے ہماری آنکھوں کے سامنے ہزاروں مرتے ہیں، کیا ہے، ہمیں اپنی فیس چاہیے۔ تو اس سے بڑی قارونیت اور کیا ہوگی؟ یہ احساس، یہ ہمدردی تب پیدا ہوتی ہے جب اللہ سے سچی محبت ہوتی ہے، جب دین سے سچی محبت ہوتی ہے، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سامنے ہوتی ہے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیسے رحم دل، اللہ ان لوگوں سے، رحم دلوں سے کتنا اللہ پیار کرتے ہیں۔ جب دین دل میں آتا ہے پھر انسان کے اندر رحم دلی پیدا ہوتی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اچھا یہ اتنا بڑا متکبر بن گیا، اس کو تو میں نے دولت دیا نا، بس کیا ہوا، ساتھ رہے گی۔ اولم یعلم، کیا یہ نہیں جانتا، ان اللہ قد اہلک من قبلہ من القرون، ایک نہیں کئی بستیوں کو جو نافرمان تھی، اللہ نے اس سے پہلے کئی بستیوں کو ہلاک کیا، قوموں کو ہلاک کیا، من ہوا اشد منہ قوہ، جو اس قارون سے بھی زیادہ طاقتور تھے، واکثر جمعا، اور جمعیت کے اعتبار سے، فوج لشکر کے اعتبار سے بھی اس سے زیادہ تھے۔ اس کے پاس تو حکومت نہیں ہے نا، اس کے پاس تو پیسہ ہے، دولت ہے، لیکن اس سے پہلے قومیں گزری ہیں تو بڑی طاقتور، قوم نوح دیکھو، قوم عاد، قوم سمود دیکھو، جسمانی اعتبار سے بھی، مالی اعتبار سے بھی بڑے مضبوط لوگ تھے، لیکن جب اللہ کی نافرمانی کی انہوں نے، اللہ نے ان کو قصے کہانیاں بنا دیا، ملیا میٹ کر دیا، آج ان کے کھنڈرات
पुकार पुकार के कह रहे हैं कि आओ देखो इबरत के निशान अगर देखने हैं तो आ यहां देखो। वला युसअलु अन ज़ुनूबिहिमुल मुजरिमून, अल्लाह जब मुजरिमों को पकड़ते हैं फिर अल्लाह पूछते नहीं है कि क्या करके आए हो, अल्लाह तो खुद देख रहे हैं ना। ये तो हमें जरूरत पड़ती है, हाँ भाई क्या किया था तुमने, क्यों आए गिरफ्तार होके। अल्लाह ताला जब मुजरिमों को पकड़ेंगे ना फिर अल्लाह पूछते नहीं है कि क्या क्या करके आए हो, अल्लाह के सामने उनका अमल है। तो इन आयात में हमारे लिए भी तंबीह है कि दुनिया में जिंदगी गुजारो रहम दिल बन के, इंसान बन के, हमदर्द बन के। पैसा अगर इकट्ठा कर भी लिया, कारून जितना खजाना बना भी लिया तो क्या हुआ, साथ ले जाए। 40 कमरे सोने के भरे हुए थे कारून के, 40 कमरे सोने के भरे हुए कारून के पड़े हुए थे, और दौलत तो और थी। आगे अंजाम आ रहा है कि क्या हुआ कि खुद भी गर्क हुआ, उसका खजाना भी गया। अल्लाह ताला हमें ऐसी दौलत दे जो हमें अल्लाह के करीब करे, ऐसी दौलत से अल्लाह पनाह में रखे जिससे इंसान और फिरौन बन जाए। अल्लाह हिफ्ज़ व अमान में रखे।